अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे और तंदुरुस्त व सेहतयाब होंगे, क्योंकि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। मैं हूँ डॉक्टर तबीब अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल DH इन्फो TV। प्यारे दोस्तों, दौर हाजिर में इंसान मुख्तलिफ़ बीमारियों और बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन का शिकार हो चुका है, जिसकी वजह से इंसान में खांसी, नज़ला ज़ुकाम, सर दर्द, जिस्म दर्द वगैरह जैसी इलामात ज़ाहिर होती हैं, और इन्हीं में से एक इलामत बुखार भी है। आज की इस वीडियो में हम बुखार के मुतल्लिक़ तफसील से बात करेंगे। आप इस वीडियो में सीख पाएंगे: नंबर 1, बुखार क्या है। नंबर 2, बुखार की इक़साम कौन सी हैं। नंबर 3, बुखार क्यों होता है। नंबर 4, बुखार की इलामात कौन सी हैं। नंबर 5, बुखार की तशख़ीस करने का तरीका क्या है। नंबर 6, बुखार का इलाज क्या है। नंबर 7, बुखार से बचने के लिए हिफाजती इक़दामात क्या करने चाहिए। तो ये सारी मालूमात मिलने वाली हैं आपको इस वीडियो में। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल DH इन्फो TV सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें। अगर आप हमारा चैनल रोज़ाना की बुनियाद पर अपलोड होने वाली वीडियोस देखते रहते हैं तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आपके पास इतनी मालूमात इकट्ठी हो जाएंगी कि आप अपना और अपने प्यारों की सेहत का ख्याल खुद रख सकेंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। पहला टॉपिक है कि बुखार क्या है। अगर इंसानी जिस्म का दर्जा हरारत 98 से 98 फ़ारेनहाइट या 36 से 37 डिग्री सेंटीग्रेड की हद से बढ़ जाए तो इस शख्स को बुखार हो जाता है। बुखार बज़ात खुद एक बीमारी नहीं बल्कि मुख्तलिफ़ बीमारियों की इलामत समझा जाता है। इंसानी जिस्म में किसी किस्म की इन्फेक्शन की इलामात में से बुखार एक आम इलामत है। बुखार को आम तौर पर ख़तरनाक नहीं समझा जाता, लेकिन अगर जिस्म के दर्जा हरारत में ज़्यादा हद तक इजाफ़ा हो जाए तो ये ख़तरे का बाइस बन सकता है। बुखार की इक़साम कौन सी हैं। जैसा कि पहले भी बताया गया कि बुखार ख़ुद एक बीमारी नहीं बल्कि जिस्म में होने वाली इन्फेक्शन की एक आम सी इलामत है। लेकिन अगर बुखार 24 घंटों से ज़्यादा वक्त के लिए हो और उतार चढ़ाव के साथ हो तो इसका मतलब है बुखार मलेरिया, टाइफाइड या नमूनिया की शक्ल इख्तियार कर रहा है। बुखार की ये किस्में बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो सकती हैं और इनकी इलामात 14 दिन से 28 दिन तक रह सकती हैं। आगे सवाल पैदा होता है कि बुखार क्यों होता है। हमारा इम्यून सिस्टम यानी मुदाफ़ती निज़ाम जिस्म में दाखिल होने वाले वायरस और नुकसानदा बैक्टीरिया के ख़िलाफ़ शदीद मज़म्मत करता है। मुदाफ़ती निज़ाम जानबूझकर जिस्म पर हमला करने वाले वायरस या बैक्टीरिया को मारने की हिकमत अमली के हिस्से के तौर पर जिस्मानी दर्जा हरारत में इजाफ़ा कर देता है, यानी हमारे जिस्म में बुखार महसूस होने लगता है। दूसरे लफ्ज़ों में आप ये भी कह सकती हैं कि बुखार अक्सर इस बात की इलामत होता है कि आपका जिस्म किस तरह बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन से लड़ रहा है। बेवक्त खाना, वर्जिश ना करना, नींद पूरी ना होना और सख्त गर्मी में काम करना भी बुखार का सबब बन सकता है। अब हम डिस्कस करते हैं बुखार की इलामात कौन कौन सी हैं। बुखार की चंद इलामात ये हो सकती हैं: बहुत ज़्यादा पसीना आना, भूख कम लगना, पूरे जिस्म में दर्द महसूस होना, जिस्मानी कमज़ोरी महसूस होना, किसी काम पर तवज्जो देने का जी ना चाहना, सर दर्द होना, कै आना, पट्ठों में खिंचाव वगैरह महसूस होना, तबीयत का बोझल हो जाना, हाथ पाँव का कांपना और खांसी वगैरह होना और सांस का उखड़ जाना वगैरह। अब बुखार की तशख़ीस करने के तरीके कौन से हैं। बुखार की तशख़ीस इंतहाई आसान काम है। अगर जिस्म का दर्जा हरारत बढ़ा हुआ हो तो इसका मतलब है कि मरीज़ को बुखार है, मगर ये दर्जा हरारत कितना है ये जानने के लिए डिजिटल थर्मामीटर इस्तेमाल किए जाते हैं। बुखार की तशख़ीस करने के लिए थर्मामीटर को ज़ुबान की नोक के नीचे पिछले हिस्से की जानिब रखा जाता है और मरीज़ का मुंह 1 मिनट के लिए बंद करवा दिया जाता है। इसके बाद थर्मामीटर निकाल कर फ़ारेनहाइट या सेंटीग्रेड में बुखार को चेक किया जाता है। अगर 98 फ़ारेनहाइट या 38 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर हो तो मुतासरा शख्स में बुखार की तशख़ीस हो जाती है।
یاد رکھیے گا، اگر کسی مریض میں 106 فارن یا 41 ڈگری سینٹی گریڈ ٹمپریچر پایا جائے تو اس کا مطلب ہے وہ مریض ہائپوکسیا کا شکار ہو چکا ہے، اور مریض کی یہ حالت انتہائی خطرناک اور تشویشناک ہو سکتی ہے۔ بخار کا علاج کیسے ہے اور کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ بخار ایک علامت ہے، بیماری نہیں۔ اس علامت کی نشاندہی کے لیے ڈاکٹر ٹیسٹ کروانے کے خواہاں ہو سکتے ہیں۔ اگر بخار بیکٹیریل انفیکشن کی وجہ سے ہے تو اس بخار کا علاج اینٹی بائیوٹک ادویات سے کیا جا سکتا ہے، اور اگر یہ بخار وائرل انفیکشن کی وجہ سے ہے تو ڈاکٹر اس بخار کا علاج NSAIDs ادویات کے استعمال سے کرتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، اینٹی بائیوٹک ادویات کسی وائرل انفیکشن سے ہونے والے بخار میں اثر انداز نہ ہوں گی، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اگر بخار موسمی تبدیلی، گرمی یا سردی یا کسی جسمانی تھکاوٹ کی وجہ سے ہو تو NSAIDs ادویات اثر انداز نہ ہوں گی۔ اس حالت میں مریض کو ٹھنڈے پانی سے نہلانا ضروری ہوتا ہے، اور مریض الجھن میں ہو یا بے ہوشی کی حالت میں ہو تو اسے فوراً میڈیکل طبی امداد کی ضرورت ہوتی ہے۔ آخر پر ہم چند اینٹی بائیوٹک ادویات اور NSAIDs ادویات کے جنیرک نیم اور برانڈ نیم جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اینٹی بائیوٹک ادویات میں نمبر 1 ہے نوویڈیٹ، یہ اس کا برانڈ نیم ہے اور اس کا جنیرک نیم ہے سپروفلوکساسین۔ اس کے بعد ہے لیووفلوکساسین، لیفلوکس، اس کا برانڈ نیم ہے، لیووفلوکساسین جنیرک نیم ہے۔ موکسیبیکٹ برانڈ نیم ہے اور موکسیفلوکساسین جنیرک نیم ہے۔ آفلابٹ برانڈ نیم ہے اور آفلوکساسین جنیرک نیم ہے۔ ویبرامائسین برانڈ نیم ہے اور ڈاکسی سائیکلین اس کا جنیرک نیم ہے۔ تو چند NSAID ادویات یہ ہیں: پیناڈول برانڈ نیم اور جنیرک نیم ہے پیراسٹامول، برانڈ نیم بروفن، جنیرک نیم آئبوپروفن، برانڈ نیم نیپروکسن، جنیرک نیم نیپروکسن، برانڈ نیم ڈکلوران، جنیرک نیم ڈکلوفینیک سوڈیم، برانڈ نیم انڈوسین، جنیرک نیم انڈومیتھاسین، برانڈ نیم بریکسن، جنیرک نیم پروکسیکیم۔ پیارے دوستو، یہ تھی چند اینٹی بائیوٹک اور NSAIDs ادویات جو بخار کی علامت دیکھتے ہوئے ڈاکٹر حضرات تجویز کرتے ہیں۔ اگر آپ ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق ادویات کا استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے مریض کا بخار رفو چکر ہو جائے گا اور آپ کا مریض پہلے کی طرح صحت مند اور تندرست ہو جائے گا۔ آخر پر میں اپنے دوستوں کے ساتھ بخار کے مریضوں کے لیے انتہائی آسان اور گھریلو حفاظتی اقدامات شیئر کر رہا ہوں۔ اگر آپ یا آپ کا کوئی مریض بخار میں مبتلا ہے تو وہ یہ اقدامات کریں، انشاءاللہ صحت یاب ہو جائیں گے۔ اگر بخار گرمی کی وجہ سے ہوئے تو مریض کو املی کا پانی پلائیں۔ اگر بخار سردی کی وجہ سے ہے تو مریض کو چائے پینے سے دور رکھیں۔ بخار کی صورت میں مونگ کی دال چھلکوں سمیت پکا کر کھائیں، افاقہ ہوگا۔ تیز بخار کی صورت میں ٹھنڈے پانی کی پٹیاں ماتھے پر بار بار رکھیں۔ میتھی کھانے سے بخار اتر جاتا ہے۔ ہلکے بخار کی صورت میں گنے کا رس انتہائی مفید ہے۔ بخار جیسا بھی ہو، ٹماٹر کا استعمال کرنے سے بخار کا زور ٹوٹ جاتا ہے۔ ناریل کا پانی بھی درجہ حرارت کو کم کرنے میں مفید اور کارآمد ثابت ہوتا ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھے کچھ گھریلو حفاظتی اقدامات اور تدابیر جن پر عمل پیرا ہو کر بخار کی شدت کو کم کیا جا سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ آپ نے کیا سیکھا ہے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے، اور یہ ویڈیو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے پیاروں کا بھی بھلا ہو سکے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔